खातिमुर रसूल अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। अल्लाहु शाफ़ी अल्लाहु काफ़ी। अल्लाह की कुदरत और उसका निज़ाम देखिए कि क्या क्या चीज़ें दुनिया में उसने पैदा फरमाई। और आज हमारा जो टॉपिक है वो पान के तिब्बी फ़वाइद के बारे में हम आपको बताएंगे कि ये इसके तिब्बी फ़वाइद क्या हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि इस पान को दवा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था और ज़माने क़दीम में इसका जो नस्ली नाम था वो सांची पान था। बाद में उसकी एक क्रॉप बंगला पान भी कहलाई। उसके बाद पाकिस्तान में भी इसकी क्रॉप पैदा हुई और यहाँ पर भी वो पान लगे, लेकिन जो कामयाब पान थे वो सांची पान ही कहलाए, क्योंकि इसका मज़ा जो है वो बहुत तेज़ नहीं होता और वो ज़बान को काटता नहीं। पहले लोग पान को सिर्फ दवा के तौर पे इस्तेमाल करते थे, इसके अर्क़ियात बनते थे और दिल की बंद रगों को खोलने के लिए उस वक्त ये तसव्वुर आज से 100 साल पहले नहीं था, लेकिन इसका अरक बना के पिया जाता था कि ये हाज़मे को अच्छा करता है, ये निज़ाम हाज़मा अच्छा करता है, ये जिगर के लिए बड़ा अच्छा है और ये खून को गाढ़ा होने से रोकता है और रंग को साफ़ करता है। वो लोग जिनके रंग जो है जिगर की ख़राबी की वजह से ख़राब होते हैं वो गोरे हो जाते हैं, तो इसलिए इसका अरक बड़ा मुस्तअमल था मतब में। और मुझे याद है कि मेरे वालिद साहब भी बहुत बड़े हकीम थे, हैदराबाद दक्कन में हमारा मतब था, तो वहाँ पर भी सुना कि पान जो है बहुत कम होते थे, लेकिन चूँकि वो आज़ाद रियासत थी तो वहाँ पर भी वो इंपोर्ट किए जाते थे, मंगवाए जाते थे और उसके बाद उसका अरक कशीद करके वो अरक ख़ास तौर पे लोग लाइनें लगा के लेते थे कि इस अरक से पेट का निज़ाम जो है बिल्कुल ठीक हो जाता था। आजकल जो पहला नुस्खा मैं आपको दूंगा वो ये दूंगा कि दिल की बंद रगों के लिए सबसे उम्दा चीज़ जो है वो पान है कि आप सांची पान छोटा जो है वो ले लें और उसे आप रात को किसी मिट्टी के बर्तन में 40 पत्तियां पुदीने की और पान का एक पत्ता, बड़ा पत्ता जो सांची का होता है वो आप ले लें। अदरक का 2 इंच का टुकड़ा आपको लेना है। ये 3 चीज़ें हो गई और चौथी चीज़ इसमें हम दालचीनी का इजाफ़ा कर देते हैं। तो इसे रात को भिगा दिया जाए और उसे सुबह उबाल कर छान कर इसे सुबह पीने से दिल की बंद रगें जो है वो खुल जाती हैं और अगर आप पहले ही से पिएँ तो वो रगें बंद नहीं होती। हमारे पास इसके और भी कई इस्तेमाल हैं। इसमें आयोडीन शामिल है, इसमें वो पोटाशियम शामिल है, इसमें विटामिन B1, विटामिन B2 शामिल है और बाज़ जगह पर यह भी कहा गया कि इसका इस्तेमाल से कैंसर नहीं होता, ये एंटी कैंसर है। तो इसके अंदर जो चीज़ें होती हैं उसमें निकोटिक एसिड जो है वो होता है। तो बुनियादी तौर पे अब पहला सवाल जो गुफ्तगू और आगे बढ़ाने से पहले आता है वो ये कि हम क्या पान जो खा रहे हैं ये फ़ायदा है, हम जो पान का इस्तेमाल जो कर रहे हैं क्या उसके फ़ायदे, ये उसके फ़ायदे के लिए माफ़ कीजिए हरगिज़ प्रोग्राम नहीं है। ये प्रोग्राम सिर्फ पान के खालिस पत्ते का इस्तेमाल है कि आपने ये एक पत्ता लेना है और इस एक पत्ते को किस अंदाज से, मैंने जैसे दिल का मर्ज़ है इसी तरीके से ये छोटा पत्ता है, इसको इसकी डंडी निकाल दी जाए, चूँकि ये तेज़ होती है, इसके भी बड़े काम हैं, लेकिन इसको इस तरीके से सिर्फ मोड़ के और मुँह में रख लिया जाए और इसे चबा लिया जाए। दिन में ऐसा अगर बड़ा पान है तो आधा, और वैसे ये पान जो है आधा मुँह में चबा लीजिए, बस ये दवा है। दवा ये है, दवा ये नहीं है कि इसके अंदर छालियाँ डाली जाए, इसके अंदर तंबाकू डाली जाए, ये तो तबाही है, ये तो जहर है, ये तो हमारे गले के लिए प्रॉब्लम है। ये तो बड़ा शरीफाना पत्ता था, ये बड़ा अच्छा बड़ा प्यारा सा पत्ता था और इसको मेडिकली जो है यूनानी तिब के अंदर एक दवा के तौर पे मुस्तअमल था। इसे हमने तुरफ़ा व तमाशा बना दिया। तो पहले तो बड़े बड़े नवाबों के घर पे इसको क्योंकि कट्ठा दरियाफ्त हुआ था, इसे फिर एक दवा के तौर पे कि सिर्फ कट्ठा लगा दिया जाए और इसको सौंफ डाल के खाया जाए, इसके बीड़े बना के और इस्तेमाल होते थे। शुगर के लिए ये बहुत अच्छी दवा है, शुगर पेशेंट्स के लिए पान बहुत अच्छा है कि इसका एक पत्ता
آپ جو ہے روزانہ اس کو صبح نہار منہ جو ہے ناشتے سے پہلے چبا لیں، اور اس کے بعد 5 منٹ بعد آپ پانی پی لیں ایک آدھ گھٹ، اور اس کے بعد ناشتہ کریں۔ شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت عمدہ دوا ہے، اس کا ایک سادہ پتا روزانہ استعمال کیا جائے، اور جو پرسکرائب میں کروں گا وہ سانچی پان کروں گا کہ وہ بہتر ہوتا ہے کہ اس کا ایک مناسب درمیانہ حصے کا پان جو ہے وہ مل جاتے ہیں، بڑے پان نہ لیں، چھوٹے پان جو ہے وہ سانچی لیں۔ اسی طریقے سے بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ یہ اینٹی ڈپریشن ہے، یعنی کہ وہ مریض جو کہ مختلف کلر کی گولیاں کھاتے ہیں ڈپریشن کے لیے، اینٹی ڈپریشن میڈیسن کھاتے ہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ وہ پان کا پتا جس طریقے سے میں نے آج بتایا کہ اس پان کے پتے کو رات کو کھانا کھانے کے تقریباً 1 گھنٹے بعد چبا لیں، اور چبانے کے بعد جو ہے آپ کلی کر کے اور اپنی نیند لیجئے، اس سے ڈپریشن کم ہوتا ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر ہم شروع ہو جائیں کہ یہ مسوڑوں کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے، یعنی کہ اس پتے کو صرف چبا لیا جائے تو مسوڑوں کی بیماریوں کے لیے، پائریا کا مرض اس سے نہیں ہوتا، دانت اس سے مضبوط ہوتے ہیں، دانت اس سے چمکدار ہوتے ہیں، اور مسوڑے مضبوط ہوتے ہیں۔ تو یہ بنیادی چیز میں نے آپ کو بتائی۔ اسی طریقے سے کولیسٹرول کے اوپر ہم آتے ہیں کہ کولیسٹرول کے لیے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ شروع میں یہ میں نے جو ترکیب بتائی کہ پودینہ، پان اور اس میں دارچینی اور ادرک، 4 چیزوں کو جو ہے پانی میں ابال کے ڈال دیا جائے۔ ویسے عموماً میں نے ایک اور چیز دیکھی کہ جب گھروں میں پودینے کی چٹنی جو بناتے ہیں، اگر اس میں بھی اگر روٹین کے اندر آپ پان کے 2 پتوں کا اضافہ کر لیں، اس کو پیس لیجئے، اب تو سل بٹوں میں نہیں پستا، مشینوں میں بنتی ہے چٹنی بھی، تو اس کے اندر 2 پان ڈال دیا جائے تو وہ اس کی تیزی کی وجہ سے آپ کا ہاضمہ بھی صحیح رہے گا۔ اور بڑی مزے کی بات کہ جگر کا علاج ہے، کہ جگر کو فعال رکھتا ہے، جگر کے اندر اچھے سیلز خون کے بناتا ہے، اس کو طاقتور کرتا ہے، اور ظاہری بات ہے اس کے کھانے سے جگر کے امراض نہیں ہوتے، تو اس کا استعمال کیجیے۔ اسی طریقے سے میں نے ترتیب یہ دیا کہ اس کا قہوہ بنایا جائے۔ سب سے بڑی بات جو آج کل عموماً بہت سے مریض میرے پاس کلینک پہ بھی ہے کہ اندر سے بخار ہو رہا ہے، جسم کانپ رہا ہے، یہ موسم ایسا ہو گیا ہے کہ سمجھ نہیں آتا، بخار تھرمامیٹر میں نہیں آتا، تو اس کے لیے قہوہ آپ چاہیں تو لکھ لیجئے، یہ بڑی عمدہ چیز ہے۔ اس میں صرف آپ کو برہم ڈنڈی لینی ہے۔ برہم ڈنڈی ایک جو ہے ہربل ہے، اس کو تقریباً 1 گرام کے قریب ایسی سوکھی سی ہوتی ہیں، وہ آپ لے لیں، اور 1 عدد پان کو لے کے اور اس میں 1 گلاس پانی میں ابالیے، اور وہ اگر بچہ ہے تو 2 ٹیبل اسپون، بڑا ہے تو وہ آدھی پیالی روزانہ پیے۔ اس سے پرانا بخار جو ہے وہ رفع ہو جاتا ہے، اور جو سردی کی شدت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے نزلہ، زکام، کھانسی آج کل بہت ہے، اس کے لیے بھی ایک قہوہ ہے، اس کا نسخہ بھی آپ لکھ لیجئے، جس میں پان ہے، سبز الائچی ہے، سونف اور دارچینی۔ اس میں آپ نے پان کا 1 پتا لینا ہے، سونف 1 چائے کا چمچہ، اور 2 عدد چھوٹی الائچی اور 2 انچ کا ٹکڑا آپ کو دالچینی کا لینا ہے۔ اسے 1 گلاس پانی میں ابال کے، یہ قہوہ بڑا مزے کا ہوگا، اور اس میں چاہیں تو آپ گرین ٹی بھی ڈال لیجئے، اس کا ساشے ڈال لیجئے تو گرین ٹی کا، تو یہ آپ قہوے کے طور پہ پئیں گے تو اس سے نزلہ، زکام، سر میں جو درد رہتا ہے، بھاری پن، اس کے لیے۔ اسی طریقے سے انفلوئنزا کے لیے، جو بہت زیادہ انفلوئنزا ہو جاتا ہے، اس سے بچنے کے لیے بھی اس میں یہ ہے کہ اس میں صرف اور صرف آپ کو جو چیزیں لینی ہیں قہوے کے اندر، اس میں دالچینی اور پان 1 عدد، صرف 2 چیزیں ہیں، ان دونوں کا قہوہ پیجئے، اس سے بڑا فرق پڑتا ہے۔ آپ کے سر میں درد ہو رہا ہے تو آپ نے یہی پان لینا ہے، پیشانی میں اس طریقے سے اس کو مل کے 2-3 پتوں کو اس طریقے سے آپ نے ملا، اور اس کے بعد پوری پیشانی میں اس کا لیپ لگا لیا تو فوری طور پہ سر کا درد بھی اس سے ختم ہو جاتا ہے۔ بڑے فائدے ہیں جو مزید وقت ہوگا تو آپ کو بتاؤں گا۔ یہاں پر ہم